अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शब महराज में कितने रोज़े रखने हैं, इन रोज़ों की फजीलत क्या है, नियत कैसे करें, ये सारे मसले इंशाअल्लाह आज के इस वीडियो में हम आपको क्लियर करेंगे। ध्यान से सुनकर इस मसले को समझ लें। 2 रोज़े आपको रखने हैं। शब महराज जो है वो थर्सडे जुमेरात का दिन गुजर कर जो रात आएगी वो महराज की रात है, और उसके बाद जुमा का दिन है। ठीक है, ये 2021 का मैं आपको बता रहा हूं। इसी हफ्ते में जो जुमेरात का दिन आएगा उसके बाद दिन गुजर कर जो रात आएगी वो महराज की रात होगी। तो इसके मुतालिक हुक्म यह है कि आप 26 और 27 दोनों दिन का रोजा रखें, यानी आप जुमेरात के दिन रोजा रखें और जुमा के दिन रोजा रखें, जुमेरात के दिन और जुमा के दिन। ठीक है, और अगर आप चाहते हैं तो बुध के दिन और जुमेरात के दिन, इन दोनों दिनों में रोजा रख सकते हैं, जो आपकी मर्जी है। चाहे बुध और जुमेरात को रखें और चाहे जुमेरात और जुमा को रखें। ठीक है, तो ये 2 रोजे आपको रखनी है। नियत कैसे करनी है, तो याद रखिए, नियत दिल के इरादे का नाम है। आपने ये नियत कर ली है कि मैं नफली रोजा जो है रजब का रख रहा हूं, तो बस इतनी नियत आपके लिए काफी है। कोई जरूरी नहीं है कि उसके लिए अरबी में आप अल्फाज कहें। ठीक है, और अगर आप कुछ कहना ही चाहते हैं तो बस अपनी जबान में कह लें कि अल्लाह मैंने कल के रोजे की नियत की है, बस इतना काफी है। दिल में आपने इरादा कर लिया, आपकी नियत हो गई है। तो 2 रोजे रखें, नियत कैसे करनी है आपने समझ लिया है। अब इन रोजों की फजीलत क्या है आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे, और मैं उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह जरूर रोजा रखेंगे। आइए रिवायतों की तरफ चलते हैं। हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में एक नहर है जिसे रजब कहा जाता है, जो दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठी है। जो शख्स रजब का रोजा रखे तो अल्लाह ताला उसे उस नहर से सैराब करेगा, यानी उस नहर से उसे इतना पिलाएगा कि उस बंदे को प्यास नहीं लगेगी। जैसे ये रिवायत शाबुल ईमान जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 368, हदीस नंबर है 3800। तो ये रिवायत एक मौजूद है। हजरत अबू कलाबा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रजब के रोजेदारों के लिए जन्नत में एक महल बनाया गया है, यानी जो शख्स रजब का रोजा रखे तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में एक खास महल अता फरमाएगा। ये भी शाबुल ईमान जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 368 पर, और हदीस नंबर है 3802। हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत और मरवी है, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 27 रजब को मुझे नबुव्वत अता की गई। जो इस दिन का रोजा रखे और इफ्तार के वक्त अल्लाह की बारगाह में दुआ करे तो ये उसके लिए 10 बरस के गुनाहों का कफ्फारा होगा। हुजूर फरमा रहे हैं कि 27 रजब को ही मुझे नबुव्वत अता की गई है। तो ये इतनी मुबारक दिन है और इतनी मुबारक ये रात है कि जो इस दिन रोजा रखे और इफ्तार के वक्त रब की बारगाह में दुआ करे, अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल फरमाएगा और 10 साल के गुनाहों को उसके माफ फरमाएगा। जैसा कि ये रिवायत फतावा रज़विया जिल्द नंबर 10 सफा नंबर 648 पर मौजूद है। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु से एक रिवायत मरवी है, फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रजब में एक दिन और एक रात ऐसी है जो उस दिन रोजा रखे और रात को कयाम करे, यानी महराज की रात में जाग कर अल्लाह की इबादत और बंदगी करे, और फिर जो है रात गुजार कर जो दिन आए तो उस दिन में रोजा रखे। तो फरमाते हैं कि गोया उसने 100 साल के रोजे रखे हैं। एक रोजा 100 साल के रोजों का सवाब अल्लाह ताला अता फरमाएगा। जैसे कि ये रिवायत शाबुल ईमान जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 374 हदीस नंबर 3811 है।
اب ایک روایت اور سن لیجئے، یہ نزہۃ المجالس کی روایت ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا گزر ایک نورانی پہاڑ کے پاس سے ہوا تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس سے کہا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا گزر اس کے پاس سے ہوا تو اس کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کہ مولا اس پہاڑ کو بولنے کی طاقت عطا فرما، تو اللہ نے اسے بولنے کی طاقت عطا فرمائی۔ تو اس نے کہا یا روح اللہ آپ کیا چاہتے ہیں مجھ سے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا اپنا حال بیان کرو۔ اس پہاڑ سے کہا تو اس نے کہا کہ میرے اندر ایک آدمی رہتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فوراً اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کی کہ اے مولا مجھے اس بندے سے ملا، اس بندے کو ظاہر کر تاکہ میں اس سے ملاقات کر سکوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خواہش ظاہر کی اس سے ملنے کی تو اچانک یکایک پہاڑ پھٹا اور ایک نورانی چاند سا چمکدار چہرہ والا ایک بزرگ اس پہاڑ کے اندر سے نکلے۔ انہوں نے کہا جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس گئے ملاقات کی تو ارشاد فرمایا، انہوں نے حضرت عیسیٰ سے کہا کہ میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا امتی ہوں، میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی تھی کہ اے مولا مجھے اتنی لمبی عمر عطا فرما کہ جب تیرے آخری نبی اس دنیا میں جلوہ گر ہوں تو میں ان کی زیارت کر سکوں، ان کا دیدار کر سکوں اور مجھے بھی امت محمدیہ میں شامل ہونے کا شرف مل جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے میری دعا کو قبول فرما لی ہے اور میں 600 سال سے اس پہاڑ کے اندر موجود ہوں۔ کتنے؟ 600 سال سے اس پہاڑ کے اندر موجود ہوں۔ انہوں نے یہ بات کہی۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم سے کہا کہ 600 سال سے ہوں اور مسلسل میں اللہ کی عبادت اور بندگی کر رہا ہوں۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بڑی حیرت ہوئی، انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کیا مولا پوری روئے زمین میں اس سے بھی بڑھ کر کوئی تیرا مکرم بندہ، عزت دار بندہ، تیرا محبوب بندہ اس وقت ہے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب یہ کہا کہ اس سے بڑھ کر مکرم بندہ تیرا اور کون ہو سکتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے عیسیٰ امت محمدیہ میں سے جو شخص رجب کا ایک روزہ بھی رکھے گا تو وہ میرے نزدیک اس سے بھی زیادہ مکرم، عزت دار اور محبوب بندہ ہوگا۔ جیسا کہ یہ روایت نزہۃ المجالس جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 208 پر موجود ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رجب کے روزے کی فضیلت کیا ہے، اور پھر اگر وہ 27ویں، 26ویں یا 28ویں رجب کا روزہ ہو کہ جس میں حضور کو معراج بھی عطا کیا گیا تو انشاءاللہ اس کی اور برکتیں آپ کو ضرور ملیں گی۔ تو میں گزارش کروں گا کہ آپ ضرور معراج میں، شب معراج کے وقت روزہ رکھیں، ممکن ہو تو آپ بدھ اور جمعرات دونوں دن کا روزہ رکھیں، اور یہ ممکن ہو تو جمعرات اور جمعہ کا روزہ رکھیں، ٹھیک ہے، چاہے بدھ اور جمعرات یا جمعرات اور جمعہ کا، یا پھر اگر آپ ایک ہی رکھ سکتے ہیں تو جمعہ کا روزہ ضرور رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔